Bismillahirrahmanirrahim. My name is Engineer Mansoorul Hassan, Honorable Prime Minister of Pakistan, Mr. Imran Khan Sahib, and Chief of Army Staff, Qamar Javed Bajwa Sahib. Assalamu alaikum. This is my special and humble request to you regarding the development of Pak economy up to 500 billion US dollar without IMF loan and foreign investment. This is possible very easily. Within 6 months, we can change the direction. So, everything is ready, plan are ready. Just you will give the opportunity and assurance like nuclear asset. जिस तरह एक चीज़ की आप मुझे गारंटी दे दें कि जिस तरह हमने न्यूक्लियर डेवलप किया और डिसाइड कर लिया कि हमने हर हाल में डेवलप द न्यूक्लियर एसेट एट एनी कॉस्ट, चाहे जो मर्ज़ी हो जाए दुनिया में हमने काम करके दिखाना है। तो नेशन ने सब ने मिल के जो जो कुर्बानियाँ दी सबको पता है और हमने वो करके दिखाया। इसी तरह अब जो सेकंड है कि ये गारंटी आप मुझे दें कि डेवलपमेंट करनी है पाक इकोनॉमी की एज सुन एज पॉसिबल। जिस दिन हमने डिसाइड कर लिया आपने कि ये करके दिखाएं, टॉप ऑफिशियल तमाम स्टेक होल्डर, बाकी काम में हमारा है। सेकंड गारंटी मैं आपको देता हूँ कि पाकिस्तान की इकोनॉमी बहुत जल्द, बहुत स्पीडी, शॉर्ट मेथड के ज़रिए हम 500 बिलियन US डॉलर तक जाएंगे। मीडियम के साथ हम लोग 1000 बिलियन US डॉलर तक जाएंगे और लॉन्ग टर्म प्लानिंग के तहत हम 2000 बिलियन US डॉलर तक पाक इकोनॉमी को ले जा सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं थ्रू इंजीनियरिंग एंड एग्रीकल्चर सेक्टर एंड मैनी अदर सेक्टर एरियाज. So this is still possible in Pakistan. We have people, we have professional, we have team. Just आप डिसाइड करें कि हमने ये काम करना है. Because we are not beggar. We can do these things very easily. और मैं भी चाहता हूँ कि मेरा PM, मेरा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ सीना तान के दुनिया में जाएं और हर बात खड़के दड़के से करें और हम भी G7, G20 के मेंबर बन सकते हैं, कोई ऐसा इशू नहीं. Pakistan has no future without solid economy, and we have no future without Pakistan in this world. पाकिस्तान है तो सब कुछ है, हम वरना हम कुछ भी नहीं, हमारा कुछ नहीं रहेगा. तो हमने इस मुल्क को बचाना है और जितने ज़्यादा मसाइल हैं उतनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटी भी हैं. सिर्फ जैसे कायद-ए-आज़म ने कहा कि मुसलमान मुसीबत में घबराया नहीं करते, तो हमने ट्रेड, बिज़नेस, इकोनॉमी, इंजीनियरिंग को समझना है. जैसे मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले कहा कि 90% जो रिज़्क है वो तजारत में है. तो मुसलमानों की एक भी मल्टी नेशनल कंपनी नहीं जो दुनिया के 150 कंट्री में बिज़नेस करती हो किसी एक आइटम का. दिस इज़ आवर लेवल. सो दिस इज़ स्टिल पॉसिबल. वी कैन डू एवरीथिंग. जस्ट आप डिसाइड करें कि हमने ये काम करना है. सेकंड गारंटी डेवलपमेंट ऑफ इकोनॉमी हम करके दिखाएंगे. जैसा चाइना ने क्या काम किया, चाइना ने ताले चाबियों से अपना बिज़नेस स्टार्ट किया, टूल, स्क्रू ड्राइवर, लॉक, ताले. और विजन क्या था कि वी विल हैव टू क्लोज ऑल इंडस्ट्री ऑल ओवर द वर्ल्ड विद चाइनीज़ लॉक. आखिरी $5, 5 रियाल का ताला भी हमने चाइना का ही लगाना है, पूरी दुनिया की इंडस्ट्री बंद कर देनी, वो बिज़नेस भी नहीं जाने देना. तो दिस इज़ द विजन और उन्होंने करके दिखा दिया. जापान का क्या था कि उन्होंने जब इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन किया तो उन्होंने डिसाइड किया कि आवर प्रोडक्ट शुड बी रीच इन एवरी हाउस ऑफ द वर्ल्ड. दुनिया के हर घर में कोई ना कोई हमारी प्रोडक्ट पहुंचनी चाहिए. अगर हम दुनिया में कहें कि अल्लाह ताला ने हमें क्या दिया, तो हमें सिर्फ जापान को देख लेना चाहिए. जापान को अल्लाह ताला ने क्या दिया हुआ है आप देखें, सिवाय इंसान है वहाँ पे, वो भी मेडिकली जो उनके साथ हुआ वो आपको पता है, और लैंड है.
کوئی اتنے ریسورسز نہیں ہیں ان کے پاس، کوئی منرل نہیں ہے. پوری دنیا سے را مٹیریل لیتے ہیں، پروسیس کرتے ہیں ٹو سیل ان دی فارم آف پروڈکٹ، فنش پروڈکٹ بنا کے پوری دنیا پہ بیچتے ہیں. اور سالڈ اکانومی ہے دنیا میں ان کی، اور نام کمایا. وہ کوئی بہت بڑی چیز نہیں ہے. تو ہم نے جب تک وی آر بیسیکلی یوزر، بٹ وی کین بیکم دا پروڈیوسر میڈ ان پاکستان، فرام چپس ٹو شپ. یہ سب کچھ ہم نے ایک دن کرنا ہے. یہ جو بیسک ہمارے پرابلمز ہیں وہ ہے میکسیمم $200-300 بلین ہم نے کرنے ہیں. جو IMF کا لون ہے وہ ہم نے اتارنا ہے. اس کے بعد ریمیننگ جو ہے اس کو ہم نے اپنا ریونیو جنریٹ کرنے کے لیے انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنا ہے ڈفرینٹ انڈسٹریل ریولیوشن کے لیے. اس کے بعد ہماری اصل اکانومی ڈیولپ ہونی شروع ہوگی. یہ تو جسٹ انیشیل ورک ہے، شارٹ ٹرم امیڈیٹلی ایمرجنسی، جس میں ہم 24 آور 7 ڈے کام کریں گے. پھر جا کے یہ مسئلے حل ہوں گے. تو کام کچھ بھی نہیں ہے، الحمدللہ ہم کر سکتے ہیں. اور ہمارے لوگوں نے دنیا میں جا کے بہت کچھ پرفارم کر کے دکھایا ہے. صرف اپرچونٹی ملنی چاہیے. سیم لائک ڈاکٹر ایکیو خان، وہ آئے، انہوں نے سارا ڈیولپ کیا، کام کیا، ہم نے کر کے دکھایا، پوری نیشن نے مل کے سب نے کام کیا. تو ایک چیز کی شورٹی آپ دے دیں کہ آپ اس پاکستان کی اکانومی کو ڈیولپ کرنا چاہتے ہیں. دوسری شورٹی میں دیتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ ڈیولپ کر کے دکھائیں گے آپ کو. تو جب بھی مجھ سے کانٹیکٹ کرنا ہو میرا نمبر لکھ لیں، نوٹ کر لیں. واٹس ایپ بھی آن ہے، جب مرضی آئی ایم پریزنٹ فار یو پاکستان اینڈ 220 ملین آف پاکستانی. 0321 400 2028. تو آلریڈی میں نے بہت ساری چیزیں ٹاپ آفیشیل کافی ہم سے ڈسکس کی تھی کہ شروع میں آف فرسٹ پیریڈ آف دس گورنمنٹ کہ ہم فائلر، نان فائلر اور ڈفرینٹ ایشوز میں الجھ گئے ہیں. جو اصل ہم نے کام کرنے ہیں ہم اس کی طرف نہیں جا رہے. تو آج وہی ہوا کہ کافی زیادہ پرابلم کریٹ ہوتی جا رہی ہیں. تو انشاءاللہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم سب کچھ ہینڈل کر لیں گے. بس آپ موقع دیں، اپرچونٹی دیں. سب لوگ پریشان ہیں، سب چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالی. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.